अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवालनामा के साथ मैं हूं इमरान सनाउल्लाह। नाज़रीन, आज बात करेंगे बलूचिस्तान में गुज़श्ता 2 दिनों के उन संगीन वाक़यात की जहां ISPR के मुताबिक फितना और हिंदुस्तान के स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों ने सूबे का अमन तहोबाला करने की मुनज़्ज़म कोशिश की। 31 जनवरी को कोयटा, मस्तूंग, नोशकी, दालबंदीन, खारान, गवादर और पसनी समेत मुख्तलिफ शहरों में दहशत गर्द कार्रवाइयाँ की गईं, जिनका मकसद खौफ व हिरास फैलाना और रियासती रिट को चैलेंज करना था। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फौरी और भरपूर कार्रवाइयां करते हुए जारी फितना और हिंदुस्तान की इन कोशिशों को नाकाम बनाया, जिसके नतीजे में 2 दिन के दौरान 145 दहशतगर्द मारे गए। ताहम इस तसादुम में खवातीन, बच्चों और मजदूरों समेत 18 मासूम शहरी और 17 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि फोर्सेस ने 40 घंटों के अंदर 145 दहशतगर्दों को हलाक किया और वाज़ेह अल्फाज में कहा कि दहशतगर्द हमसे धरती का 1 इंच भी नहीं ले सकते। हमारा खून इतना सस्ता नहीं कि दहशतगर्दों को आसानी से जाने दिया जाए, और दहशतगर्द की कोई कौम नहीं होती, कोई कबीला नहीं होता। ये सूरत हाल जहाँ फोर्सेस की कुर्बानी और पेशा वराना सलाहियत को उजागर करती है, वहीं ये सवाल भी उठाती है कि क्या बलूचिस्तान को अदम इस्तेहकाम से दोचार करने वाली ये साजिशें अब अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। ISPR के मुताबिक बैरून मुल्क बैठे सरगनों की हिदायत पर की गई ये कार्रवाइयाँ इस हकीकत को मजीद नुमाया करती हैं कि बलूचिस्तान में बदअमनी महज दाखिली मसला नहीं बल्कि एक मुनज़्ज़म बैरूनी एजेंडा भी रखती है। ऐसे में अमरीका, तुर्किया, कतर समेत मुख्तलिफ ममालिक की जानिब से इन हमलों की मज़म्मत आलमी सतह पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायद तो करती है, मगर क्या ये सिफारती हिमायत अमली ताउन में भी ढलेगी? और क्या मनसूबा साज़ों, सहूलतकारों और मुआवरीन को वाकई कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जा सकेगा? इस पर हम बात करेंगे। मैं ज्वाइन कर लिया है दिफाई तर्जकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, पिछले 2 रोज़ में हमने जो दहशतगर्द हमले बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में देखे हैं और जिस तरह से जवाबी ऑपरेशन हमने देखा है, आपको क्या लगता है कि अचानक से इसमें इतनी तेज़ी और इतनी मुनज़्ज़म तरीके से इनको अटैक करने का मकसद क्या हो सकता है? बहुत शुक्रिया। देखें, उनका बुनियादी मकसद ये था कि पीछे जिस तरीके से सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशन कर रहे थे, प्रोएक्टिव थे जो सिक्योरिटी फोर्सेस थे, और जिस तरह DG ISPR ने अपनी ब्रीफिंग में बताया कि आउट ऑफ 75,000 प्लस जो ऑपरेशन हुए, 58,000 बलूचिस्तान में हुए थे। तो वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने अक्रॉस बलूचिस्तान, दैट इज 45% ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने जिस तरीके से ऑपरेशन वहां पे किए थे, तो उनको बड़े सेटबैक मिले थे। उनका मोराल बहुत नीचे गिर चुका था, और जिस तरीके से कैजुअलिटीज हो रही थी राइट फ्रॉम, आप देखें, अगर जोब से लेके चाहे मकरान पे जाएं और इसके बाद एवरान के वाले साइड पे जाएं, कोलू जाएं, वहां पे ऑपरेशन सक्सेसफुली किए जा रहे थे। लेकिन हॉस्टाइल एजेंसी है रा जो इसके पीछे है, उन्होंने सोचा कि बहुत सेटबैक है, इनको वापस रीग्रुप करना चाहिए। दैट्स व्हाई दिस वाज प्लान्ड, और ये रैंडम नहीं हुआ, इट वाज नॉट स्पॉन्टेनियस। इसके लिए डेलिब्रेशन के साथ प्लानिंग की गई है। सिंक्रोनाइज अटैक्स देखें ये हुए हैं, और उसका एक इम्पैक्ट देयर फॉर दे वांटेड टू क्रिएट, एक इम्पैक्ट क्रिएट करना चाह रहे थे, एक खौफ पैदा करना चाहते थे, एक खबर बनाना चाहते थे, इंटरनेशनल अटेंशन ड्रा कराना चाह रहे थे, और साथ साथ यहाँ पे मैसेज देना चाह रहे थे कि इंडिया इज नॉट सेफ फॉर इन्वेस्टमेंट, CPEC को थ्रेट करना, चाइनीज को थ्रेट करना, और बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करना मींस पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना। ये इंडिया के मकासद थे, और ये उस सबूत के साथ हम बारहा कह चुके हैं। तो ये वो मकासद थे, और कि उनको थोड़ा सा वो मोरल अप करना चाह रहे थे, और सिक्योरिटी फोर्सेज जिस तरह प्रोएक्टिवली उसको प्रीवेल कर रहे थे। लेकिन स्टिल जो कि ये वाकयात हुए हैं, स्टार्टेड जो उनके जो डिजाइन्स थे, और जिस तरीके से देखें कि 145 दे वर किल्ड जो दहशतगर्द थे, और स्टिल दे आर बीइंग चेज, जो कुछ दाएं बाएं इतलात हैं उसके मुताबिक। लेकिन स्टिल देखें, उन्होंने सॉफ्ट टारगेट्स पे गए हैं, स्पेशली जो मकामी बलोच थे, मजदूर थे, जहाँ पे तकरीबन 31 की शहादत के जो इतलात हैं। तो मेरे ख्याल में लोगों में रियलाइजेशन भी है, ये लोग देखें, ये खुद बलोच तो नहीं है जिस तरह, और खुद दहशत गर्द हैं, और जो आप जाके खवातीन और बच्चों को मारे हैं, तो मेरे ख्याल में वो तो कई बलोच रिवायात के बरक्स है। लेकिन अज़म है सिक्योरिटी फोर्सेस का कि उनका पेशे किया जाएगा, अनलेस अनटिल जो लास्ट दहशतगर्द भी जब तक रहेगा, ऑपरेशन जारी रहेंगे, जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है अक्रॉस बलोचिस्तान।
صحیح سر، بڑا اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. اسی گفتگو کو ہم آگے بڑھائیں گے. ہمیں جوائن کر لیا ہے چیئرمین تحریک جوانان پاکستان عبداللہ حمید گل صاحب نے. عبداللہ صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ. عبداللہ صاحب، یہ ہر کچھ ٹائم کے بعد بلوچستان میں ایک بڑا حملہ اس کی کوشش کی جاتی ہے. وہ الگ بات ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے ایسی کوششوں کو ہمیشہ ناکام ہی بنایا ہے. اب ہمیشہ ہی بلوچستان یا کے پی ہی کیوں ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور دہشت گردوں کے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ جی. سب سے پہلے تو جو ہمارے شہداء ہیں 15، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، یقین دلاتے ہیں ان کی فیملیز کو کہ وہ ہمارے ہیروز ہیں اور ہمیں ان پر فخر ہے. ان کی قربانیوں کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. الحمدللہ ہماری سیکیورٹی فورسز نے ایک دفعہ پھر دنیا کو یہ ثابت کر دیا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں. ان کا پروفیشنلزم اور جو ان کی پیشہ ورانہ صلاحیات ہیں وہ میرے خیال میں سیکنڈ ٹو نن ہے. الحمدللہ یہ ایک بڑا مشکل آپریشن تھا، اور یہ میرے خیال میں دشمن نے جو پلاننگ کی ہے اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے. ہمیں اس کا جو فائنینسز ہیں ان کے اوپر بھی نظر رکھنا ہے، اور ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ کون ہے جو ان کو اسلحہ اور اسی طریقے سے جو اسٹریٹجک آپریشنل تیاریاں ہیں وہ کون کروا رہا ہے. یہ چند چیزیں ہیں جو بڑی اہمیت کی حامل ہیں. اب بلوچستان کے اندر کیوں کیا گیا؟ ایک تو وجہ اس کی یہ ہے کہ افغانستان کے جو کے پی کے علاقے ہیں ملحقہ، ان کے اندر ہوئی ہے شدید برف باری، اور اس ٹائم پہ وہاں آپریشن کرنا کوئی آسان نہیں ہے. کسی بھی قسم کی دہشت گردی جو ہے اس کے لیے کوئی جگہ بچ نہیں رہی. دوسری جانب جو ہے بلوچستان کے یہ وہ علاقے انہوں نے ٹارگٹ کیے جو زیادہ تر جو ہے وہ گرم علاقے تصور کیے جاتے ہیں یا برف باری وغیرہ نہیں ہوتی. اور یہ ایک ٹارگٹ جو آپریشن تھا یہ عجلت میں جو ہے وہ پلان کیا گیا. اور یہ عجلت میں کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یو ایس ایس ابراہم لنکن جو ہے وہ یہاں موجود ہے، ایران کے اوپر جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں، تو پوری دنیا کی نظریں جو ہیں وہ اس خطے پہ مرکوز ہیں. جی. اور دہشت گرد یہ چاہتے تھے، جیسے بریگیڈ صاحب نے بھی فرمایا، کہ پاکستان کو جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ نت نئی باتیں سامنے آئیں، پاکستان کو ہزیمت کا خدا نخواستہ شکار کیا جائے. لیکن الحمدللہ میرے خیال میں یہ ہیروف 2.0 جو آپریشن تھا یہ تو ایک فیلئر ہو گیا. اور جس طریقے سے تقریباً 148 دہشت گرد جو ہے وہ اس میں 3 روز کی کاروائی کے اندر مارے گئے، جس کی ابتدا پنجگور اور پھر جو ہے وہ ہرنائی کے علاقے میں شروع ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے یہ پسنی، گوادر، تربت اور دیگر علاقے کے اندر جو ہے یہ کاروائی جو ہے 12 جگہ کے اوپر شروع ہوئی. عبداللہ صاحب، یہ بالکل آپ نے اہم نقطہ اٹھایا کہ دہشت گردوں کی کوشش اور خواہش تو یہی تھی کہ پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کیا جائے، لیکن وہ اس مرتبہ بھی اور اس سے پہلے جتنے بھی انہوں نے کارروائیاں کی ہیں وہ اس میں ناکام ہی ہوئے. لیکن بریگیڈیئر صاحب، سر پاکستان سفارتی طور پر کیا کچھ کر سکتا ہے؟ 5 ڈوزیز آپ کو پتہ ہے پہلے بھی ہم نے دنیا کو دکھایا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے جتنے بھی واقعات ہو رہے ہیں اس کے تانے بانے ہمسایہ ملکوں سے جا کے ملتے ہیں. آپ کے خیال میں پاکستان کی سفارتی پوزیشن اس وقت کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں، پاکستان انٹرنیشنلی یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں بارہا ثبوت بھی دے چکے ہیں. پھر ہمارے علاوہ دیکھیں ڈنمارک کی جو ڈپٹی ریپرزنٹیٹیو تھے انہوں نے بات کی ہے، ناروے والوں نے بات کی ہے، اچھا ماسکو فارمیٹ پہ بھی بات ہوئی ہے، یو ایس کے سینٹ کام والوں نے بھی اس پہ کنسرن کا اظہار کیا ہے. اور پھر اس کے علاوہ دیکھیں امریکہ میں واشنگٹن میں جب واقعہ ہوا، جب رحمان اللہ نے جب وہاں امریکنز کو مارا تو اس کے بعد ریئلائزیشن آئی ہے. آج آسٹریلیا میں افغانستان کے سفارتخانے کو انہوں نے بند کر دیا ہے. سو دیر آر 41 کنٹریز دنیا میں جنہوں نے کہا ہے کہ دے ہیو سلیپر سیلز، افغان سلیپر سیلز ان کے ملکوں میں ہیں، لنک وتھ دی ٹیررسٹ آرگنائزیشن بیک ان افغانستان. اور یورپین یونین نے ایک سال میں 92 تھرڈ الرٹ جاری کیے تھے لنک وتھ افغانستان. اور جرمنی الون 118 سیکیورٹی الرٹس تھے. اور ایک اور جو اسٹڈی ہوئی تھی جو آن لائن ریڈیکلائزیشن ہوئی ہے تو 20% وہ افغانستان سے ہوئی تھی. سو دیئر فور دیکھیں کہ نہ دوہائے کارڈ کی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے، نہ کوئی جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے چائنا کے ساتھ ہے ٹرائیلیٹرل لیول پہ، ریجنل لیول پہ، ماسکو فارمیٹ کے طور اس میں ایس سی او کے پلیٹ فارم میں. سو نتھنگ ہیز بین امپلیمنٹڈ. سو دنیا اب جانتی ہے القاعدہ بھی افغانستان میں ہے، اسلامک اسٹیٹ بھی افغانستان میں ہے. تو تھریٹ جو ہے وہ پوری دنیا کو کر رہے ہیں. اور جو لاسٹ ایئر جو تھریٹ اسسمنٹ رپورٹ تھی یونائٹڈ اسٹیٹس کی 32 پیجز کی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس نے ریلیز کی تھی، ان کے بقول جو ٹی ٹی پی ہے فتنہ خالص ابھی ایک ہیز بیکم اے تھریٹ ٹو انٹرنیشنل پیس.
बिल्कुल सर, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पूरी दुनिया को इस वक्त पता चल चुका हुआ है कि अफगानिस्तान इस वक्त दहशत गर्दों की आमाजगाह है और इतलात के मुताबिक 26 कदम तंजीमें ऐसी हैं, मुख्तलिफ जो दहशत गर्द तंजीमें वो उनके पनागाहें जो हैं वो अफगानिस्तान में मौजूद है। फिलहाल के लिए ब्रिगेडियर साहब आपके बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब आप हमारे साथ ही रहिए, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। फिलहाल एक छोटी सी ब्रेक, आप लोग हमारे साथ। वेलकम बैक। ईरान इस वक्त शदीद अंदरूनी अदम इस्तेहकाम और बढ़ते हुए बैरूनी दबाव की दोहरी जद में दिखाई देता है। ईरान के मसरूफ तरीन और अहम तिजारती मरकज़ बंदरगाह अब्बास में यके बाद दीगरे होने वाले 2 धमाके जिनमें जानी और माली नुकसान हुआ। ऐसे वक्त सामने आए हैं ये नुकसान जब अमेरिका और इसराइल ईरान को जौहरी मुआहदे की मेज पर लाने के लिए बड़ी फौजी कार्रवाई की खुली धमकियां भी दे रहे हैं। अगरचे खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक इसराइली हुकाम ने इन धमाकों से किसी भी ताल्लुक की तरदीद की है, मगर सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि आया इन वाक़यात को महज अंदरूनी साख्ता करार दिया जा सकता है या फिर ये ईरान पर बढ़ते हुए स्ट्रेटेजिक दबाव का तसलसल है। एक ऐसे माहौल में जहाँ ईरान को अंदरूनी सियासी तनाव, मुआशी दबाव और बैरूनी अस्करी खतरात का सामना है, ये सूरत हाल खित्ते के अमन के लिए किस हद तक खतरनाक हो सकती है। अगर ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी खुली जंग की सूरत इख्तियार करती है तो इसके असरात मशरिक़ वस्ता से निकल कर जनूबी एशिया बिलखसूस पाकिस्तान तक कैसे पहुँच सकते हैं, इसी पर जी हम बात करेंगे। हमारे साथ अब्दुल्ला हमीद गुल साहब भी मौजूद हैं, इसके साथ साथ हमें माहिर सिक्योरिटी अंजा साकिब साहिबा भी ज्वाइन कर चुकी हैं। अंजा साहिबा, आपको क्या लगता है ईरान में पिछले साल जून के बाद दोबारा से इस वक्त ऐसे लग रहा है जैसे जंग किसी वक्त भी हो सकती है? कभी लगता है कि सूरत हाल नॉर्मलाइज हो गई है, दोनों फरीक जो हैं वो टाइम बाय कर रहे हैं। इस वक्त आपके ख्याल में ये कशीदगी का कौन सा लेवल है और जो खित्ते के दीगर ममालिक हैं उनकी सिफारती एफर्ट्स अब क्या होनी चाहिए? देखिए, पहले ना हम इसको जरा स्ट्रेटेजिकली एनालाइज करते हैं तो जो कुछ हमने बलूचिस्तान के 12 मुख्तलिफ मकामात पर देखा है वो कोई आम सिक्योरिटी इंसिडेंट नहीं है। ये एक कोऑर्डिनेटेड मल्टी लोकेशन टेरर कैंपेन थी जिसका मकसद सिर्फ नुकसान पहुंचाना नहीं बल्कि बलूचिस्तान के अमन को, डेवलपमेंट और स्टेट अथॉरिटी को चैलेंज करना था। तो सबसे पहली बात, ऑपरेशनल पहलू समझना जरूरी है। क्वेटा से लेके गवादर, पंजगुर, खारान और कोस्टल बेल्ट तक एक ही वक्त में हमले होना इस बात का सबूत है कि ये स्पॉन्टेनियस नहीं थे। इसके पीछे प्लानिंग, कमांड एंड कंट्रोल और रियल टाइम कोऑर्डिनेशन, स्क्रिप्ट कहीं और लिखी जा रही थी, हमें पता है कि न्यू दिल्ली में लिखी जा रही थी। तो ये क्लासिकल इंसर्जेंसी नहीं है बल्कि हाइब्रिड टेररिज्म का एक मॉडल है। दूसरा अहम नुकता टारगेट सिलेक्शन है। तो गवादर और खारान में बेगुनाह शहरियों, निहत्ती औरतें, बच्चों और मजदूरों को निशाना बनाना इस बात की वाज़ेह मिसाल है कि ये लोग डेवलपमेंट और सीपैक लिंक प्रोजेक्ट से खौफजदा है। जब टेररिस्ट स्टेट और सिक्योरिटी फोर्सेस का मुकाबला नहीं कर सकते वो टेररिस्ट स्टेट्स, तो वो अवाम को टारगेट करते हैं। तीसरी बात, सिक्योरिटी फोर्सेस का रिस्पॉन्स। तो जो रिएक्शन हमने देखा वो सिर्फ डिफेंसिव नहीं था बल्कि इंटेलिजेंस बेस्ड, स्विफ्ट और डिसाइसिव था जी। 130 से ज्यादा दहशत गर्दों का खात्मा, जिनमें सुसाइड बॉम्बर्स भी शामिल थे, ये दिखाता है कि ग्राउंड पर प्रिपेयर्डनेस और कोऑर्डिनेशन का लेवल काफी बेहतर हो चुका है। 15 जवानों की शहादत एक बहुत बड़ी कुर्बानी का सबूत है। और ये भी याद रखें कि हम भी अभी भी एक्टिव काउंटर टेररिज्म फेज में हैं। यह खतरा तक टला नहीं है जो हम सोच रहे थे कि पोस्ट पहलगाम वी आर बैक एंड वी आर कंप्लीटली सेफ। अभी भी इंडिया ने पूरी कोशिशें की हैं कि पाकिस्तान को न सिर्फ ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर पर भी इंगेज किया जाए। अब बात करते हैं फितना हिंदुस्तान के नैरेटिव की। सो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स का कहना है कि इन हमलों के रिंग लीडर्स पाकिस्तान से बाहर बैठकर डायरेक्ट कम्युनिकेशन में थे। ये सिर्फ इंटरनेशनल लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है बल्कि एक्सटर्नल स्पॉन्सरशिप और प्रॉक्सी वॉरफेयर का पैटर्न लगता है। इसका मकसद पाकिस्तान को इंटरनली डिस्टेबलाइज करना और इंटरनेशनल लेवल पर बलूचिस्तान को इनसिक्योर दिखाना है। इस कॉन्टेक्स्ट में जैसे आपने पूछा कि दीगर ममालिक की बात मैं अगर बताऊं तो सऊदी अरेबिया और कतार की मजम्मत बहुत अहम है। ये दिखाता है कि पाकिस्तान का काउंटर टेररिज्म स्टार्स टू एनर्जी सिर्फ डोमेस्टिक नहीं है बल्कि रीजनल सपोर्ट भी हासिल कर रहा है। गल्फ स्टेट्स का खुलकर कंडेम करना ये सिग्नल देता है कि टेररिज्म के खिलाफ एक ब्रॉडर रीजनल कंसेंसस बनता जा रहा है। अब सवाल ये है कि बलूचिस्तान के अमन के लिए आगे का रास्ता क्या है। सिर्फ ऑपरेशंस काफी नहीं होंगे, 3 पैरेलल पहलुओं पर हमें काम करना होगा। तो सबसे पहली चीज सस्टेन्ड इंटेलिजेंस प्रेशर और बॉर्डर मैनेजमेंट। दूसरा, लोकल पॉपुलेशन, लोकल अवाम का ट्रस्ट जीतना। सो डेवलपमेंट की बात करना, जॉब्स और पॉलिटिकल इंक्लूजन की। आज हमने देखा कि सीएम बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने बड़ा एक इनकरेजिंग मैसेज सेंड आउट किया है।
फिर तीसरी चीज जो नैरेटिव वॉरफेयर का मुकाबला है ना, जहां झूठ और प्रोपेगेंडा को फैक्ट्स से चैलेंज किया जाए। आखिरी और बहुत अहम पहलू जो मेरे नजर में ये है वो ये कि पाकिस्तान का बढ़ता हुआ दिफाई और स्ट्रेटेजिक रोल ना सिर्फ इस रीजन के अंदर बल्कि पूरे दुनिया में। आज पाकिस्तान सिर्फ रिएक्शनरी बातें नहीं कर रहा, बल्कि अपनी सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन को रीजनल रियलिटीज के मुताबिक एडजस्ट कर बिल्कुल। रहा है। नई इलाकाई सफाबंदियां, जिसको हम कहते हैं सफबंदियां, मिडिल ईस्ट और साउथ एशिया दोनों में इस बात का तकाजा करती है कि पाकिस्तान अपनी स्टेबिलिटी को नेगोशिएबल नहीं बनाएगा। ये जो है ये जो हुआ वो सिर्फ बलूचिस्तान का मसला नहीं, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल का, डेवलपमेंट और सॉवरेनिटी पर अटैक है। और स्टेट का जवाब ये वाज़ेह करता है कि टेररिज्म को किसी भी सूरत एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो ये जंग सिर्फ बुलेट से नहीं जीती जाएंगी। जहाँ काइनेटिक वॉरफेयर जरूरी है, वहाँ ये जंग इंटेलिजेंस, यूनिटी और अवाम के ट्रस्ट से जीती जाएगी। बिल्कुल। दिस इज माय एनालिसिस। बिल्कुल बिल्कुल, आपने बड़े अहम पहलू आपने जिनको आपने हाईलाइट किया है। अच्छा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अगर हम जैसे कि अभी बलूचिस्तान की बात हो रही थी, तो बलूचिस्तान के साथ एक बॉर्डर जो है वो ईरान का भी तो लगता है ना, और ईरान में इस वक्त सूरत हाल काफ़ी कशीदा नज़र आती है। लेकिन आयतुल्लाह ख़ामनाई का जो बयान है वो बड़ा अहम है सर। उन्होंने कहा है कि इस बार जंग शुरू की तो पूरे खित्ते तक फैलेगी। कितना स्ट्रॉन्ग ये बयान है, और इसके बाद क्या आप समझते हैं कि अमेरिका या इसराइल जो है वो बैक ऑफ कर सकते हैं ईरान पर हमला करने से? देखिए, मैं अंजा साहिबा की गुफ्तगू से महरूम रहा सुनने से। बहुत ज़्यादा डिस्टॉर्शन थी, कुछ सुनाई नहीं दिया, लेकिन आई एम श्योर कि उन्होंने बड़ी मालूमाती गुफ्तगू की होगी। देखें, जहाँ तक ताल्लुक है, बिल्कुल 909 किलोमीटर बड़ा बॉर्डर हमारा उनके साथ मौजूद है, और पाकिस्तान के दो अतराफ, एक हिंदुस्तान बैठा हुआ है और अफगानिस्तान में भी हिंदुस्तान की प्रॉक्सी काम कर रही है। तीसरे बॉर्डर के ऊपर हम कभी भी इजराइल या प्रो इजराइल के जो फोर्सेस हैं उनको नहीं देख सकते। इसमें भी कोई शक शुबा नहीं, जैसे कि अभी पिछले सेगमेंट में हम बात कर रहे थे कि ये काम पूरी दुनिया की तवज्जो मबजूल कराने के लिए की गई थी जो बलूचिस्तान के अंदर अटैक हुआ। इससे दो बातें वाज़ेह नजर आ गई कि एक तो BLA के जो दहशतगर्द हैं उनकी ट्रेनिंग नहीं करवाई गई, क्योंकि जिस तादाद के अंदर 148 लोगों का जहन्नम वासिल होना ये शो कर रहा है कि उनको जल्दी जल्दी ट्रेनिंग दे के जो है हफ्ता 10 दिन की उनको ये काम कराया, उजलत में काम कराया। और जाहिर है जंग के बादल जो मंडला रहे थे ईरान के ऊपर, उनका फायदा उठाने की कोशिश की गई है। ये तो यहाँ बात करते हैं। अब जो खामेनेई साहब का बयान है वो बड़ा वाज़ेह है। पहली बात यह है कि आप देखें कि क्या ये जंग जो है ये सिर्फ इलाके को, खित्ते को लपेटेगी नहीं, क्योंकि जब गजा के अंदर शुरू हुआ तो गालिबन आपके प्रोग्राम में मैंने गुजारिश की थी, जब 7 अक्टूबर 2023 को ये वाकया शुरू हुआ हमास की जानिब से, तो उसके बाद मैंने कहा था ये जंग महदूद नहीं रहेगी और ये खित्ते के अंदर फैल जाएगी। अब आप देख लें, पूरा खित्ता लपेटा में गया, और आपने देखा कि ईरान इजराइल जंग हुई, पाकिस्तान भारत जंग हुई। अब इसके अंदर दो बातें बड़ी अहम हैं, और वो अहम ये हैं कि सबसे पहले कि IAEA ने, जो कि बॉडी है इंटरनेशनल जो इसके ऊपर न्यूक्लियर के ऊपर, वो ये कहती है कि ताबकारी नहीं फैली। जब नेतन्स के ऊपर और फरदौ के ऊपर और दीगर जगहों पे जो न्यूक्लियर साइट्स थी हमले किए गए B-52 जहाजों के जरिए, बंकर बस्टर्स के जरिए, तो कोई ताबकारी नहीं फैली। जबकि खुद IAEA कहती है कि ईरान के पास इस टाइम पे 400 kg से ज्यादा एनरिच्ड यूरेनियम मौजूद है। ये बड़ी खतरनाक बात है। जो अभी इजराइल का बयान है वो ये कहते हैं कि 8 से 10 बॉम्ब उनके पास मौजूद हैं। तीसरी चीज ये है कि अभी जो 2 कार्गो शिप्स चाइना की जानिब से ईरान में आए, जिसके ऊपर बड़ा वावेला मचा, वो कार्गो शिप्स के अंदर कहा यह जाता है कि DF-21 और DF-26 मिसाइल जो हैं वो मौजूद हैं, जो कि चाइना के बनाए हुए हैं, और इनको जो है एंटी, जो जिसको कहते हैं, बल्कि ये कहलाते हैं कि जी जो एयरक्राफ्ट कैरियर ये किलर है, यानी कि। और उसके बाद ईरान की जानिब से एक वीडियो जारी हुई जिसके अंदर USS अब्राहम लिंकन को डूबते दिखाया गया। अब ये तमाम बातें हैं। दूसरी जानिब रशिया की टेक्नोलॉजी है। याद रखिए कि जंगें जो होती हैं, जहां मुल्कों के लिए मुसीबतें लाती हैं, वहां कई ममालिक के लिए असला चेक करने की अपॉर्चुनिटी भी कहलाती हैं। पाकिस्तान भारत जंग उसकी एक वाज़ेह मिसाल मौजूद है, जहां रियल टाइम मॉनिटरिंग
और PL-15 और HQ-9 जैसे मिसाइल जो थे वो जी। चेक हुए और फिर उन्होंने जो तबाही मचाई वो दुनिया के सामने है। बिल्कुल। अब यहाँ ये एक और बात है कि इस टाइम पे ईरान के पास जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स मौजूद हैं, एक फुल स्पेक्ट्रम ऑफ मिसाइल्स उनके पास रेंज है, वो आप देख लें कि ऐसे मिसाइल जो है हाइपरसोनिक का तोड़ इजराइल के पास नहीं है, अमेरिका के पास नहीं है, चाइना और रशिया के पास नहीं है, क्योंकि ये 11,000 किलोमीटर से शुरू होके 21,000 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से जो है ये दुश्मन पर हमला करते हैं। ईरान ने अभी इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का भी तजुर्बा किया है और कल से वो आबनाए हुर्मुज के अंदर 2 दिन की बहरी मशकें भी कर रहा है और उसके अंदर जो उनकी स्टेल्थ बोट्स हैं जो कि रेडार पे नजर नहीं आती, वो उसके अंदर हिस्सा ले रही हैं। यानी कि ईरान जो है उनकी धमकी पे नहीं आ रहा, अभी वॉर गेम करते हैं। मैं छोटी सी बात मुख्तसर करता हूं, अमेरिका उनके ऊपर हमला कर देता है, वो जवाब में अमेरिकन बेसिस के ऊपर जो 21 बेसिस हैं इस खित्ते में उन पे हमला करते हैं और सबसे बढ़कर तिल अबीब के ऊपर हमला करते हैं। अगर वो तिल अबीब पे हमला करते हैं तो तिल अबीब के जो 3 डिफेंस मैकेनिज्म्स हैं, डेविड स्लिंग सिस्टम, आयरन डोम और एरो 1, एरो 2, एरो 3 और पेट्रियट, वो उनको नहीं रोक सकते क्योंकि माजी में नहीं रोक पाए थे। अब ये एक स्पेक्ट्रम है। इस दौरान में भारत और इजराइल इस आड़ के अंदर रहेंगे कि कोई हमला हो ताकि पाकिस्तान को उसमें घसीट लिया जाए, क्योंकि इसका जो इंदिया है वो पहले ही दे चुके हैं, नेतन्याहू ने भी दिया है और खुद भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी भी बात कर चुके हैं। उनको अपने जख्म अभी भूले नहीं हैं। अभी याद रखें कि पाकिस्तान के बॉर्डर पर उनकी फौजें मौजूद हैं, डी एस्केलेशन नहीं हुई भावलपुर साइड के ऊपर। बिल्कुल, तो इसका बिल्कुल, मतलब यह है कि भाई, ये जो आपने ये जो खास तौर पर रूस चीन का जो जिक्र किया है, ये बड़ी अहम बात आपने की है। और ये जो ईरान, रूस और चीन की मुश्तरका बहरी मशक़ें भी बहरे हिंद में इस वक्त जारी है। लेकिन अंजा साहिबा, आप रूस और चीन को कितने बड़े प्लेयर के तौर पर इस खित्ते में आप देख रही हैं, और ख़ास तौर पर अगर पाकिस्तान को देखा जाए, पाकिस्तान के साथ तो बॉर्डर भी लगता है ईरान का, तो पाकिस्तान के लिए क्या मुमकिन चैलेंजेस होंगे? और जब इतना बड़ा धमकी भी दी गई है आयतुल्लाह ख़ामनेई की जानिब से, उन्होंने कहा कि जंग शुरू होगी तो पूरे खित्ते तक जाएगी ये, तो क्या सऊदी अरब, कतर और तुर्की जो है वो भी इस चीज़ को अफोर्ड कर सकते हैं, या फिर सिफारतकारी जो है वो कामयाब हो सकती है इस मामले में? देखिए, सबसे पहले ना हमें ये चीज समझनी पड़ेगी कि टेररिज्म का ऑब्जेक्टिव इस सिनारियों के अंदर सिविलियन प्रोटेक्शन सिस्टम्स को बाईपास करना है। लेकिन यहाँ क्रिटिकल बात ये है कि पोटेंशियल मैस कैजुअलिटी सिनारियो को न्यूट्रलाइज कर दिया गया। जो टेररिस्ट चाहते थे प्रोलॉन्ग केओस और पैरालिसिस, वो अचीव नहीं हुआ। अगेन उनका जो एक एम था कि इस खित्ते में किसी तरह से हम सीपेक को पाकिस्तान के लिए एक स्ट्रेटेजिक लाइबिलिटी बनवाएं। तो स्ट्रेटेजिक एसेट्स जो होते हैं ना, हमेशा टारगेट होते हैं, लाइबिलिटी नहीं बनते। अगर ग्वादर को इस केस में रेलेवेंट अगर ग्वादर होता है तो फिर इस किस्म का प्रेशर ना होता। ये अटैक्स ये प्रूव करते हैं कि पाकिस्तान का जियो इकोनॉमिक शिफ्ट सिर्फ एडवर्सरीज को डिस्कम्फर्ट में डाल रहा है। और जहां तक मैं बात करूँ, अगर रीजनल डायमेंशन आपने पहले मेंशन किया, सऊदी अरेबिया और कतर की कंडेमनेशन, मैं यही कहूंगी कि इसका रियल इम्पैक्ट क्या है। तो ऑन द डिप्लोमेटिक फ्रंट ये स्टेटमेंट्स डिप्लोमेटिक आइसोलेशन क्रिएट करती हैं और गल्फ स्टेट्स का खुलकर कंडेम करना टेरर फाइनेंसिंग और नैरेटिव लेजिटिमाइजेशन के चैनल्स को स्क्वीज कर रहा है। रीजनल पॉलिटिक्स में ही इसको सॉफ्ट पावर मूव कहते हैं और ये बड़ा सिग्निफिकेंट होता है। अगेन फ्रॉम द रीजनल पर्सपेक्टिव, पाकिस्तान को हमने देखा है कि वो हमेशा एक डेटरेंट रहा है इस रीजन के अंदर। किसी भी किस्म की हेजेमोनिक कोशिशों को जिस तरह भारत ने की है, उसके अंदर इंडिया की इन्वॉल्वमेंट इतनी वाज़ेह हो चुकी है। तो इंटरनेशनल फ्रंट पे यही सवाल उठता है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल फोरम पर क्यों नहीं जा रहा इतना खुल के। तो पाकिस्तान की अप्रोच ये रिएक्टिव है अभी और कैलिब्रेटेड है। इंटेलिजेंस डोसियर्स को सिर्फ मीडिया के लिए नहीं बल्कि टाइमिंग और लेवरेज के साथ यूज किया जाता है। हर एविडेंस को इमीडिएटली पब्लिक करना स्ट्रेटेजी नहीं होती। सो अभी भी मैं कहूँगी कि खत्ते के अंदर पाकिस्तान बड़ा रिस्पॉन्सिबली चल रहा है। अगेन जहाँ तक बात मैं करती हूँ कि रशिया और दीगर चाइना की भी, तो आई थिंक कि पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है इस चीज़ को रियलाइज करना कि बलूचिस्तान पाकिस्तान की पेरिफेरी नहीं है बल्कि पाकिस्तान का फ्यूचर है। और स्टेट इस फ्यूचर को निगोशिएट नहीं करेगा, क्योंकि स्पेशली जबकि सीपेक 2.0 अनाउंस हुआ है ऑन बिहाफ ऑफ चाइना और अब दूसरे इनरोड्स देख रहे हैं टुवर्ड्स अफ्रीका एंड
دیگر ممالک جہاں پاکستان نہ صرف ملٹری کوپریشن اگریمنٹس میں بلکہ اکنامک لائنس کے اندر بھی انگیج کر رہا ہے. ایران کے ساتھ بھی ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ڈپلومیٹک ٹائز انگیج رہیں. تو اس چیز کو ویکنیس نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان از سیریس اباؤٹ ناٹ جسٹ اٹس اون سیکورٹی بٹ آلسو ریجنل پیس اینڈ اسٹیبلٹی. سوال اٹھتا ہے کہ کیا یہ حملے دوبارہ ریپیٹ ہو سکتے ہیں؟ جی تھریٹ ریپیٹ ہو سکتا ہے لیکن سیم اسکیل اور سیم کوآرڈینیشن مشکل ہوتی جا رہی ہے شر پسند عناصر کے لیے کیونکہ اسٹیٹ نے رسپانس کی سائیکل کو اتنا کمپریس کر دیا اور ٹیررزم میں ٹائم اور اسپیس دونوں ڈیسائزو ہوتے ہیں اور یہی چیز ہے جو انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی بڑا انیبل کر رہی ہے ٹرسٹ بلڈنگ کے اندر پاکستان کے لیے. تو اگین میں یہی کروں گی کہ پاکستان کانفرنٹیشن میں ڈیٹرنس مینیج کر رہا ہے دس پوائنٹ ان ٹائم. ٹھیک ہے جی بہت بہت شکریہ. ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ انزا ثاقب صاحبہ, آپ کا عبداللہ حمید گل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. پروگرام میں فی الحال ایک چھوٹی سی بریک, آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. ایک طرف حکومت بسنت بنانے کی تیاریوں میں مصروف دکھائی دیتی ہے تو دوسری جانب اپوزیشن ملک گیر ہڑتال کی حکمت عملی ترتیب دے رہی ہے. بظاہر اپوزیشن اتحاد نے 8 فروری تک مذاکرات کا دروازہ مکمل طور پر بند کر رکھا ہے مگر تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کے اجلاس سے آنے والی اطلاعات یہ تاثر دیتی ہیں کہ پی ٹی آئی کی قیادت خود ایک صفحے پر نہیں. اپوزیشن کی صفوں میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی احتجاجی حکمت عملی پر عدم اعتماد نمایاں ہوتا جا رہا ہے. تحریک تحفظ عین پاکستان اور تحریک انصاف کے مشترکہ اجلاس کے بعد محمود خان اچکزئی کا یہ بیان کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت اتنی خراب نہیں جتنا تاثر دیا جا رہا ہے, اور یہ کہ احتجاج کے اعلان کے ساتھ ہی بیماری کا بیانیہ کارکنان کے ذہنوں میں ڈال کر اصل مقصد سے توجہ ہٹانے کی کوشش کی گئی. اصل بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اپوزیشن اتحاد شدید اندرونی اختلافات کا شکار ہے. اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اختلافات دانستہ طور پر اس سازگار ماحول کو سبوتاژ کرنے کی کوشش ہیں جو سینٹ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈرز کی تقاریر کے بعد مذاکرات کے لیے بن رہا تھا؟ آنے والے دنوں میں یہ سیاسی کشمکش کس سمت جائے گی؟ 8 فروری کا احتجاج کیا رخ اختیار کرے گا اور کیا محمود خان اچکزئی کے اعلان کردہ ملک گیر مشل بردار جلوس اپوزیشن کو متحد کرے گا یا تقسیم مزید گہری ہو جائے گی؟ یہی وہ سوالات ہیں جن کا جواب جاننے کے لیے آج ہمیں پروگرام میں جوائن کر لیا ہے رکن قومی اسمبلی شیر افضل مروت صاحب نے. شیر صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے جی عمران خان صاحب کی صحت کے متعلق بات کر لیتے ہیں. ایک طرف جب یہ خبر سامنے آئی تو سوشل میڈیا پر کافی واویلا بھی مچا اور دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ محمود خان اچکزئی صاحب کہتے ہیں کہ صحت اتنی بھی خراب نہیں جتنا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. آپ کے خیال میں یہ واقعی کوئی سنجیدہ صحت کے مسائل ہیں یا پھر ایک سیاسی ٹیکٹک اسے کہا جا سکتا ہے؟ بہت شکریہ. محمود خان اچکزئی صاحب نے خان صاحب کی صحت کے حوالے سے جو بیان دیا ہے وہ ایک ذمہ دار شخص ہیں اور لازماً اس کو باور کرایا گیا ہوگا, اس کو شہادت کے ساتھ دکھایا گیا ہوگا کہ جو پروپیگنڈا یا واویلا مچایا جا رہا ہے وہ غلط ہیں اور خان صاحب کی صحت درست ہیں. اور یوں اپنی تسلی کرنے کے بعد انہوں نے اتنی ذمہ داری سے یہ بیان دیا ہے, ورنہ عمومی صورتحال میں اس طرح کا بیان جو ہے تحریک تحفظ عین پاکستان کے سربراہ سے غیر متوقع ہو سکتا ہے. لیکن چونکہ شاید ان کو احساس تھا کہ جو پروپیگنڈا ہو رہا تھا اس سے جو ہے کچھ لوگ یا کچھ عناصر ایسے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے جو پارٹی اور تحریک تحفظ عین پاکستان دونوں کے مقاصد سے جو ہے نمبردازمہ یا مخالف ہوتی جی. تو یوں انہوں نے یہ بیان دیا ہے اور یوں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ذمہ دار شخص کا ایک ذمہ دارانہ بیان ہے اور ساری ذمہ داری محمود خان اچکزئی صاحب نے اپنے سر پہ لے لی ہے جب انہوں نے یہ واضح کر دیا کہ ان کی صحت جو ہے وہ بالکل درست ہے. اچھا, جس طرح سے سر سوشل میڈیا پہ بھی بات ہو رہی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما بھی بات کر رہے ہیں, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ اب حکومت کی کسی طور پر اب یہ مجبوری بن چکی ہے کہ عمران خان کی بہنوں سے یا پھر پارٹی قائدین سے, سیاسی رہنماؤں سے ان کی ملاقات کروا دی جائے؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ 8 فروری کے احتجاج سے پہلے یہ ملاقات ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, مجھے نہیں لگتا ہے کہ 8 فروری سے پہلے احتجاج کے آمد سے قبل کوئی ملاقات کی جات ہوگی. جو اصل اندیشہ ہے وہ یہ ہے کہ کہیں 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف جس سے شاید یہ فیصلہ ہوا ہے کہ 8 فروری کے بعد کسی اور ایک جلسے کی کال دیں گے تاکہ تھوڑا وقت اور ضائع کیا جا سکے,
لیکن خان صاحب شاید اس پہ اتفاق کرنے والے نہیں ہیں، اور ان کا خیال یہ ہوگا کہ 8 فروری کو پارٹی احتجاجی تحریک کا اعلان کر دے اور ساتھ میں لائے عمل دے۔ یوں اس چیز کے نہ ہونے کے لیے ملاقات کا نہ کرایا جانا انتہائی اشد ضرورت ہے، اور یوں میں نہیں دیکھتا ہوں کہ 8 فروری سے قبل کسی قسم کی کوئی بھی ملاقات ہو سکتی ہے۔ آپ کے خیال میں 8 فروری سے پہلے کسی قسم کی کوئی ملاقات نہیں ہو سکتی، لیکن سر احتجاج کی کال تو ایک مرتبہ پھر سے کہا جا رہا ہے بڑی فائنل قسم کی کال ہوگی، اس سے پہلے بھی جتنی کالز دی گئی ہیں وہ بھی یہی کہہ کے کال دی گئی کہ یہ فائنل کال ہے۔ اب محمود زئی صاحب کی جانب سے ملک بھر میں مشعل بردار جو ہے جلوس نکالنے کا اعلان کیا گیا ہے، سر اس سے کیا ہو سکتا ہے اور اس سے آپ کے خیال میں کتنا دباؤ حکومت پر بڑھ سکتا ہے؟ اور پاکستان کی تاریخ کو اگر دیکھا جائے تو یہ مشعل بردار جلوس جو ہیں وہ کیا پہلے بھی ہوئے ہیں اور کیا ان کے مقاصد کبھی پورے ہو سکے؟ مجھے تو مشعل بردار جلوس کا علم نہیں ہے کہ مشعل بردار جلوس کب، کہاں اور کس جگہ پہ نکالا جائے گا۔ سردیوں کا موسم ہے، مشعل بردار مشعلیں تو لوگ مہندی کی رسم پوری کرنے کے لیے پھر مشعلیں اٹھا لاتے ہیں۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ مشعلیں اٹھانے کی کیا تک بنتی ہیں، اور ہاں اگر کوئی عددی اکثریت یا تعداد دکھانی ہے اور اس مقصد کے لیے کوئی ریلی جس کو مشعل بردار کا نام دیا گیا ہے وہ نکالنی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 8 فروری کے پروگرام میں یہ چیز مسنگ تھی، اور اگر یہ انہوں نے ڈال دیے تو بہت ہی اچھا کیا ہے، کیونکہ شٹر ڈاؤن سے اور پیا جام سے تو یہ اندازہ نہیں ہونا تھا کہ کتنے لوگ پی ٹی آئی کے لیے نکلنے کے لیے تیار تھے۔ اب یہ مشعل بردار سے، مشعلوں کی تعداد سے اندازہ ہوگا کہ کتنے افراد آئے ہیں۔ تو بروت صاحب آپ خود چونکہ ایک کراؤڈ پولر کے طور پر جانے جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، اور آپ نے بڑی بڑی ریلیاں بھی کی، جلسے بھی کیے، اور اسی وجہ سے کچھ انسیکیور بھی ہوئی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، پھر آپ کو سائیڈ لائن کر دیا گیا۔ اب اتنا کروشل ٹائم ہے، یہ احتجاج کی باری آ رہی ہے اور بڑی کال دی گئی ہے اس وقت، کیا پاکستان تحریک انصاف کے جو آپ کے دوست ہیں انہوں نے آپ سے کوئی مشاورت نہیں کی یہ کال دیتے ہوئے؟ نہیں، مشاورت تو یہ خود ان سے کوئی مشاورت نہیں کرتا ہے، اور جناب عالی کوئی پرسہ آ جاتا ہے، کوئی پڑی آ جاتی ہے، کوئی میسج آ جاتا ہے کہ جی یہ کرنا ہے۔ مشاورت تو پی ٹی آئی میں کبھی ہوئی نہیں ہے، نہ کبھی ہوتی ہے۔ یہاں تو یا تو واٹس ایپ کا میسج آ جاتا ہے، اور یا پھر جو اڈیالہ جیل کے باہر لوگ جمع ہوتے ہیں وہ خود ہی خان کا بیانیہ اختراع کر کے پارٹی کو بتا دیتے ہیں کہ یہ کرنا ہے۔ تو لہذا مشاورت تو آپ بتائیں کہیں پر کسی وقت کسی بھی مسئلے پہ کبھی ہوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ عرض کیجیے گا، ایک چند دن پہلے کی خبر یہ بھی تھی کہ مبینہ طور پر شاید پاکستان تحریک انصاف کو کوئی آفر کی گئی ہے، اور آفر یہ ہے کہ آپ اسمبلیوں میں واپس آئیں، اپنا سیاسی اور جمہوری رول جو ہے وہ پلے کریں، اس کے بدلے میں یہ ہو سکتا ہے کہ پورا نیا الیکشن کمیشن جو ہے وہ آپ کو دے دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو الیکشنز ہیں وہ 1 سال پہلے ہو جائیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایسی کوئی آفر ایگزسٹ کرتی ہوگی، اور اگر ایسی کوئی آفر ایگزسٹ کرتی ہے تو اس پر پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان جو ہے وہ راضی ہو جائیں گے؟ میرا خیال ہے الیکشن کمیشن تو ویسے ہی نیا بننا ہی بننا ہے، کیونکہ ان کی میعاد تو پوری ہو چکی ہے، تو اس میں تو کوئی کسی طرح کا احسان تو نہیں جتایا جا سکتا کہ جی آپ نے الیکشن کمیشن نیا بنا کر کوئی احسان عظیم کیا۔ ہر صورت میں نیا الیکشن کمیشن بنے گا، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے بات کی کہ 1 سال قبل کرا لیں گے، یہ 1 سال والا سلسلہ 6 ماہ سے چل رہا ہے کہ 1 سال جو ہے پہلے الیکشن کروا لیں گے، لیکن 1 سال پہلے الیکشن کرانے سے پہلے الیکشن کا ایپریٹس اگر یہی ہے تو الیکشن 1 سال پہلے کرائیں یا 4 سال بعد کرائیں، نتائج وہی ہوں گے جو 8 فروری کو آئے تھے، لہذا اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور جہاں تک پی ٹی آئی کے واپس جانے کا تعلق ہے، اس پر ممبران پارلیمان خوش نہیں ہے۔ یہ جو عہدوں سے مستعفی کرائے گئے پارلیمانی کمیٹیوں سے، اس کے پیچھے واحد محرک یہی تھا کہ کسی طرح جو ہے یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا عہدہ جنید اکبر خان سے چھین لیا جائے، باقی ان کی دیگر کمیٹیوں کی پرواہ نہیں تھی، تو لہذا وہ شاید فی الوقت انہوں نے یہ مقصد حاصل کر لیا ہے، اور یہ ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ پی ٹی آئی واپس پارلیمانی کمیٹیاں جو ہیں جوائن کر لیں۔
اچھا، ابھی وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کی سٹینڈنگ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ جب وہ آئے تو کہا گیا کہ وہ احتجاجی سیاست کے چیمپئن ہیں اور کسی خاص مقصد کے لیے ان کو لایا گیا ہے، تو ایسی کیا کمزوری علی امین گنڈا پور کی رہ گئی تھی جو کہ آ کے انہوں نے ابھی جو ہے وہ کمزوری جو ہے فلفل کر دی ہے؟ آپ کے خیال میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے ابھی زیادہ مضبوط پوزیشن میں یا پھر علی امین کے وقت تھی؟ علی امین خان کے جانے کے بعد پی ٹی آئی جو ہے وہ پارٹی کی شکل میں رہی ہی نہیں ہے، اور وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں ایک تو نئے ہیں، انتہائی امیچور ہیں، ان کو گورننس کا پتہ ہی نہیں ہے، پارٹی کو ایک ساتھ چلانا کس طرح ہے، اپنے پارٹی کو متحد کس طرح کرنا ہے۔ انہوں نے بیسیکلی آتے ہی 24 نومبر کی کال دی کہ میں اسلام آباد آؤں گا، میں احتجاج کا چیمپئن ہوں، تو نہ 24 نومبر کو اسلام آباد آئے، نہ کوئی احتجاج ہوا، اور پھر جناب علی 2 ماہ کی تاریخ، لمبی تاریخ دی، 8 فروری۔ اب علی امین خان کے دور میں 5-5 7-7 دن کی تاریخیں ملا کرتی تھی، اور ہفتہ وار جو ہیں پی ٹی آئی کی اسلام آباد پنڈی میں ریلیاں ہوا کرتی تھی، ہزاروں لاکھوں لوگ آیا کرتے تھے۔ 2 ماہ کے بعد پیاجام پہ بات ٹیر گئی اور پھر کہا شٹر ڈاؤن ہوگا، تو لہذا اب یہ ایک طریقہ انہوں نے ایک نیا بنایا ہے کہ 8 فروری کو اعلان کریں گے کہ جی 1 ماہ کے بعد کہیں ہم ملتان میں یا کہیں عید کے بعد ہم کہیں فیصل آباد میں جلسہ کریں گے۔ تو یہ اس طریقے سے یہ وقت ضائع کر رہے ہیں، ان چیزوں سے خان رہا ہونے والا ہے، اور یہ بیسیکلی ورکر کو اور پی ٹی آئی کو اور پاکستانی عوام کو ٹرکی پتی کے پیچھے لگا رہے ہیں، کچھ نہیں کر رہے ہیں، وقت ضائع کر رہے ہیں، نہ ان سے پورا ہونا ہے، نہ یہ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں، اور کمزور سے لوگ ہیں۔ یہ 9 مئی کے بعد سارے چھپ گئے تھے نا جی، یہ اتنے جری جمع مرد ہوتے تو 9 مئی کے بعد نکل جاتے نا۔ تو مروت صاحب یہ بتائیے، علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اس وقت بالکل غائب ہے منظر سے، کیا وہ اب جو ڈیسیژنز ہو رہے ہیں اس میں آن بورڈ ان کو نہیں لیا جاتا؟ چونکہ آپ کے تو بڑے قریبی دوست بھی ہیں، آج کل وہ ویسے غائب ہیں کہاں پر؟ او ڈی خان میں، اور غائب نہیں ہیں، بس اپنی نجی اپنی حلقے کے معاملات اور ان چیزوں پہ توجہ دے رہے ہیں۔ باقی پی ٹی آئی میں جو ہے وہ جب تک آپ کسی منصب پر ہیں آپ کی پوجا ہوتی ہے، یہی سہیل آفریدی جن کے آگے پیچھے یہ لوگ ہو رہے ہیں اور تصویریں نکلوا رہے ہیں، ان کے خان کے کانوں میں ان کے خلاف بات ڈالنے کی دیر ہوگی کہ کوئی اس کو سلام بھی نہیں کرے گا، کوئی پوچھے گا بھی نہیں۔ پی ٹی آئی میں یہ کلچر بہت زیادہ ہے، یہاں پہ یہ دیگر پارٹیوں کی طرح ہے ہی نہیں جہاں پہ رواداری ہوتی ہے، جہاں پہ رسوم ہوتے ہیں، جہاں پہ ایک دوسرے کا پوچھا جاتا ہے۔ یہاں جو بس سے رہ گیا اس کا خدا حافظ، جو بس پہ چڑھ گیا اس کے ساتھ بھی بیٹھ کے کونیاں ہی مارتے ہیں۔ اچھا شیر افضل مروت صاحب، ایک اور تنقید جو وزیر اعلیٰ کے پی پر کی جا رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وادی تیرا میں شدید برف باری ہے، لوگ مشکلات کا شکار ہیں، اور تنقید بھی ہو رہی ہے وزیر اعلیٰ کے پی پر، تو اس وقت ان لوگوں کی داد رسی جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے یا پھر اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری؟ دیکھیے تھیرا کے معاملے پہ کے پی گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ سیم پیج پہ تھی۔ کے پی حکومت کہہ رہی ہے ہم پہ مسلط کیا گیا، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، مسلط نہیں کیا گیا، آپ پورے پروسیس میں شریک تھے، کور کمانڈر سے ملے، آئی جی ایف سی سے ملے، سابق وزیر اعلیٰ علی امین خان کی سربراہی میں یہ کور کمانڈر سے ملے، سہیل آفریدی اس ڈیلیگیشن کا حصہ تھا، 50 ممبران تھے جرگے کے، خیبر کے، وہ لوگ گئے، پھر 6 پوائنٹس پوائنٹ آؤٹ کیے گئے کہ یہاں سے لوگوں کو نکالنا ہے، تو یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ پھر آپ نے 4 ارب روپے دیے، اب آپ کہتے ہیں جب برف میں لوگ پھنس گئے۔ تو یہ جو ابھی کانفلکٹ بنا ہوا ہے اس وقت تیرا کا، تو آپ کے خیال میں جو صوبے کی داخلی سیاست ہے یا حکومت پر اس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے، صوبائی حکومت پر؟ صوبائی حکومت دیکھیں یہ انیشیٹو صوبائی حکومت کا نہیں تھا۔ ٹھیک ہے جی سر، آخر میں سر یہ بتا دیجئے کوئی مذاکرات کی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے؟ چونکہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا بھی اجلاس ہوا تھا، اس میں بڑی بڑی سفارشات جو ہیں وہ دی گئی تھیں، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ کوٹ لکھپت جیل سے جو ہے وہ کچھ رہنماؤں کو رہا کر کے مذاکرات میں شامل کیا جائے۔ تو ایک طرف اڈیالہ کا قیدی ہے اور دوسری طرف کوٹ لکھپت جیل کے قیدی ہیں، تو یہ مذاکرات کس طرف سے شروع ہو سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ میرا خیال نہیں ہے کہ مذاکرات جو ہیں وہ 8 فروری کے بعد بھی ممکن ہوں گے، کیونکہ جب تک پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی گراس روٹ لیول پہ ماس پبلک پروٹیسٹ کرنے کی صلاحیت حاصل نہیں کرے گی، تب تک
مذاکرات حکومت نہیں کرے گی. کیوں خام خواہ میں ان کے دل میں ترس آئے گا کہ جی پی ٹی آئی کے ساتھ نیکی کرے. مذاکرات کے لیے ضروری ہے کہ پی ٹی آئی جو ہیں اسی شد و مت سے اور اسی کھر و فر سے اپنے جو صلاحیت ہیں لوگوں کو نکالنے کی وہ اسی طریقے سے لوگوں کو نکال کر لائیں جو اس طرح یہ اسلام آباد میں آیا کرتے تھے. جب تک یہ اندیشہ حکومت کو نہیں ہوگا کہ پی ٹی آئی کے پاس یہ طاقت واپس آ چکی ہے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب تک آپ کہتے ہیں کہ جب تک ایک بڑا احتجاج نہیں کیا جاتا اور بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ باہر نہیں نکلتے تو مذاکرات کی صورتحال بنتی نظر نہیں آتی. شیخ افضل مروت صاحب، وفاق میں وفاقی وزیر بھی کچھ آپ کے بڑے دوست ہیں. خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کچھ کلیئرٹی نہیں مل پا رہی. کیا کوئی آپ کا کسی اعلیٰ سطح پر رابطہ ہوا ہے؟ آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے اس حوالے سے خان صاحب کی صحت کو لے کر؟ خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اب یہ تو جگدیش صاحب کے بیان پہ اب انحصار کرنا ہوگا. ذمہ دار آدمی ہے، انہوں نے ساری ذمہ داری ہی خود لے لی کہ جی خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے، تو لہٰذا ان کو یہ باور کرایا گیا ہوگا، شہادت دکھائی گئی ہوگی، تبھی جا کے انہوں نے یہ بیان دیا ہے اور اسی پہ اکتفا کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا شیخ افضل مروت صاحب، ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت بھی ختم ہو چاہتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.